बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में नवाज़ मोल का सलाम पहुँचे। नाज़रीन ग्रामी, ये वीडियो पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए ख़ास होने वाली है, क्योंकि पेंशन इस्लाहात का जो ख़ुसूसन फैमिली पेंशन के बारे में नोटिफिकेशन आया है, तो उसके बारे में काफ़ी सारे दोस्त, अहबाब, माएँ, बहनें, बेटियाँ जो है वो क्वेश्चन कर रही हैं। और ख़ुसूसन जो एक ख़बर शाया हुई है रोज़नामा दुनिया में, तो उसको लेकर के भी काफ़ी सवालात जो है वो किए जा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि गैर शादीशुदा बेटी जो होती है, बेवा बेटी या मुतलका बेटी, उसका पीरियड कब से स्टार्ट होगा। जो पुराने पेंशन ले रही हैं, पुरानी पेंशन ऑलरेडी फैमिली पेंशनर हैं, तो उनका पीरियड कब से कब तक होगा। यानी 10 साल तक तो महदूद कर दी गई है फैमिली पेंशन, तो ये पीरियड कब से स्टार्ट होगा, तो इस बारे में देखेंगे। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि आया बेवा या रंडवा को भी पेंशन जो है वो 10 साल तक मिलेगी, तो इसके बारे में भी एक अहम जो है वजाहत इस वीडियो में होगी। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट वीडियो है, आपके सारे क्वेश्चन जो हैं वो इस वीडियो में कवर होंगे, उनके इंशाल्लाह जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो ख़बर शाया हुई है, ये रोज़नामा दुनिया की ख़बर शाया हुई है कि रिटायर्ड मुलाजमीन की वफ़ात के बाद फैमिली पेंशन की मुद्दत 10 साल मुकर्रर वफाकी हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिए। तो इस ख़बर को लेकर के जो कहा जा रहा है कि जो एक रिटायर्ड मुलाजिम है ख़ुद, तो उसके बाद उसकी बेवा या जो फ़र्ज़ किया रंडवा है कोई अगर, तो उसकी भी पेंशन 10 साल तक होगी। तो इसकी क्या सूरत हाल है ये भी देखेंगे। और दूसरा जो मुतलका बेवा या गैर शादीशुदा बेटी है, तो उसकी पेंशन की, फैमिली पेंशन की क्या सूरत हाल होगी। अब हम देख लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या लिखा है। तो नोटिफिकेशन में काफ़ी सारे सवालों के आपके जवाब हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ये 10 सितंबर 2024 को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। ये 10 सितंबर 2024 को अगर इसकी आप लैंग्वेज देखें तो इसमें लिखा हुआ है इट हैज़ बिन डिसाइडेड। यहाँ से अगर आप पढ़ें, इट हैज़ बिन डिसाइडेड, ये फैसला किया गया है दैट हैंस फोर्थ, ये इम्पोर्टेंट लफ्ज़ है हैंस फोर्थ। हैंस फोर्थ का मतलब होता है यानी फौरी, अभी, यानी अब से। कब से? 10 सितंबर 2024 से, यानी इसका इतलाक़ होगा। जो भी फैसला किया गया है उसका 10 सितंबर 2024 से इतलाक़ होगा। क्या कि ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन आफ्टर द डेथ और इन एलिजिबिलिटी ऑफ द स्पाउस, के स्पाउस की वफ़ात या उसकी नाअहलियत के बाद। स्पाउस कौन होता है? एक फ़र्ज़ किया मर्द है तो उसकी बीवी जो होगी वो उसकी स्पाउस होगी। अगर एक बीवी मतलब औरत है और उसका शौहर जो होगा वो उसका स्पाउस होगा, यानी मियाँ बीवी को आपस में स्पाउस कहा जाता है। तो स्पाउस की वफ़ात या उसकी इन एलिजिबिलिटी के बाद पेंशन जो होगी वो रिमेनिंग एंटाइटल्ड फैमिली मेम्बर्स में 10 साल तक जारी रहेगी, यानी 10 साल तक। ये वाज़े हो गया। यानी अब इसका मतलब ये हुआ कि एक ख़ुद पेंशनर है तो वो उसकी वफ़ात के बाद उसका स्पाउस पेंशन लेगा, तो इन दोनों की वफ़ात के बाद जो फैमिली पेंशन होगी वो 10 साल तक जो है वो जारी रहेगी। सीधा सा, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई समझने वाली वो इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है। 10 साल तक उसके बाद जारी रहेगी। अब ये 10 साल का पीरियड कब शुरू होगा ये समझने वाली बात है। इसमें लिखा हुआ है इट हैज़ बिन डिसाइडेड दैट हैंस फोर्थ, कि अब से, कब से, यानी 10 सितंबर से। ये समझ गए होंगे मेरे ख्याल में आप। तो ये नोटिफिकेशन की लैंग्वेज है, ये मैंने आपको समझा दी। अब इसके बाद जो मैंने एक चार्ट बनाया है उसमें हम देख लेते हैं कि क्या सूरत हाल रहेगी। एक तो है कि रिटायर्ड मुलाजिम मर्द औरत ख़ुद जो पहले से पेंशन ले रहा है, पहले से, यानी ऑलरेडी पेंशनर है, तो पुराना कानून क्या था? ताहयात लेता था। तो अब नया कानून जो फैमिली पेंशन का आ गया या पेंशनर जो पेंशन इस्लाहात आई हैं उसमें भी वो ताहयात लेगा पेंशन। यानी जो ख़ुद सेल्फ पेंशनर है उसकी पेंशन पर किसी किस्म का कोई असर नहीं पड़ेगा। यानी जिस तरह वो पहले पेंशन ले रहा था अब भी वैसा ही लेता रहेगा, उसको कोई मसला नहीं है। इसके बाद है रिटायर्ड मुलाजिम, अगर कोई मर्द औरत है तो उसकी वफ़ात के बाद जो बेवा या रंडवा जो पहले से पेंशन ले रहे हैं और बाद में भी अगर लेंगे तो वो ताहयात और या दूसरी शादी करने तक लेंगे। और नया कानून भी यही है कि वो ताहयात लेंगे या दूसरी शादी करने तक लेंगे।
پہلے سے جو لے رہے ہیں یا نئے جو یعنی بیوہ، فرض کیا کوئی خود ملازم ہے وہ پینشن لے رہا ہے، وہ 10 ستمبر 2024 کے بعد فوت ہو جاتا ہے تو اس کی بیوہ کو پینشن ملے گی، اور بیوہ کو بھی تا حیات پینشن ملے گی یا دوسری شادی کرنے تک پینشن ملتی رہے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے، اور جو آلریڈی پینشن لے رہے ہیں یعنی وہ بھی تا حیات یا دوسری شادی کرنے تک پینشن لیتے رہیں گے۔ یہ میرے خیال میں یہ چیز بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب دوسرا بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، وہ ہے غیر شادی شدہ بیٹی، بیوہ بیٹی یا متعلقہ بیٹی جو پہلے سے پینشن لے رہے ہیں، یعنی 10 ستمبر 2024 سے وہ پہلے سے پینشن لے رہے ہیں۔ کسی کو 5 سال ہو گئے ہیں، کسی کو 2 سال ہو گئے ہیں، کسی کو 10 سال ہو گئے ہیں، کسی کو 12 سال ہو گئے ہیں، تو ان کا عرصہ کب سے سٹارٹ ہوگا؟ پہلا قانون یہ تھا کہ وہ تا حیات بیوہ بیٹی یا متعلقہ بیٹی یا غیر شادی شدہ جو بیٹی ہے وہ تا حیات پینشن لے گی یا شادی کرنے تک، اگر شادی کر لے گی تو اس کی پینشن ختم ہو جائے گی۔ یہ پرانا قانون ہے، 10 ستمبر 2024 سے پہلے کا یہ قانون ہے۔ اب نیا قانون آ گیا ہے، نئے قانون میں یہ ہے کہ اس کی فیملی پینشن کو 10 سال تک محدود کر دیا گیا ہے۔ اب یہ 10 سال کا عرصہ کب سے سٹارٹ ہوگا؟ صاف ظاہر ہے اگر کوئی پہلے سے کوئی ملازم ہے، وہ خود بھی فوت ہو گیا ہے، اس کی بیوی یا رنڈوا وہ خود بھی فوت ہو گئے ہیں، دونوں میاں بیوی فوت ہو چکے ہیں، تو اس کے بعد 10 ستمبر کے بعد اس کی پینشن ٹرانسفر ہوئی ہے کسی غیر شادی شدہ طلاق یافتہ یا بیوہ بیٹی کو، تو اس کی پینشن جو ہے وہ جب سے سٹارٹ ہوگی وہاں سے لے کر 10 سال تک جو ہے وہ اس کی پینشن چلے گی۔ یعنی فرض کیا کوئی 1 اکتوبر 2024 سے کسی بیوہ بیٹی یا متعلقہ بیٹی یا غیر شادی شدہ بیٹی کی پینشن سٹارٹ ہوتی ہے تو 30 ستمبر 2034 تک 10 سال تک جو ہے وہ اس کی پینشن چلے گی۔ اس میں بھی کوئی ابہام نہیں ہے، یعنی 10 ستمبر کے بعد اگر کوئی بیوہ بیٹی، متعلقہ بیٹی یا غیر شادی شدہ بیٹی پینشن کے لیے اہل ہوتی ہے تو جس دن سے اس کی پینشن شروع ہوگی اس دن سے لے کر 10 سال تک اس کی پینشن چلے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ جو آلریڈی پینشنر ہیں، جو پہلے سے پینشن لے رہے ہیں، تو آیا ان کی پینشن کب تک جو ہے وہ جاری رہے گی؟ فرض کیا کوئی بیٹی ہے، متعلقہ بیٹی، غیر شادی شدہ یا بیوہ بیٹی، وہ 5 سال سے پینشن لے رہی ہے، تو آیا اس قانون کے اطلاق کے بعد اس کی پینشن 5 سال رہے گی جاری یا 10 سال رہے گی یا کب تک رہے گی؟ نوٹیفیکیشن اگر آپ دیکھیں، یہ نوٹیفیکیشن ہے، نوٹیفیکیشن کی جو لینگویج ہے وہ اگر آپ ملاحظہ کریں تو اس میں لکھا ہوا ہے "It has been decided that henceforth" کہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب سے فیملی پینشن جو ہے وہ 10 سال کے لیے ہوگی۔ یعنی جو چاہے میرا جہاں تک سمجھ ہے، میں جہاں تک سمجھاؤں کہ یعنی اس نوٹیفیکیشن کے اجراء کے 10 سال بعد تک چاہے وہ پہلے سے پینشن لے رہے ہیں تو ان کی 10 سال تک جو ہے وہ پینشن چلے گی، یعنی لامحدود نہیں ہوگی، 10 سال تک چلے گی، 10 سال تک محدود کر دیا گیا ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ 5 سال وہ پہلے چونکہ لے چکی ہے تو مزید 5 سال چلے گی، لیکن اس کا حتمی جو فیصلہ ہوگا یا وضاحت ہوگی وہ فائنانس ڈویژن کی طرف سے کوئی نوٹیفیکیشن آئے گا تو اس بارے میں ہوگی۔ لیکن جو نوٹیفیکیشن کی لینگویج ہے وہ یہ ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کے اجراء کے بعد سے 10 سال تک جو ہے وہ پینشن چلے گی، چاہے آلریڈی وہ فیملی پینشنر ہیں اور ان کو پینشن لیتے ہوئے سال ہو گیا ہے، 2 سال ہو گئے ہیں، 5 سال ہو گئے ہیں، 10 سال ہو گئے ہیں، وہ عرصہ کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ جب سے یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس دن سے لے کر 10 سال کے عرصہ تک ان کی پینشن چلے گی، میں جہاں تک سمجھاؤں۔ ہو سکتا ہے میری یہ فہم یا سمجھنا غلط ہو، لیکن حتمی جو وہ بات ہوگی وہ فائنانس ڈویژن ریگولیشن ونگ کی جانب سے اگر کوئی نوٹیفیکیشن آئے گا، وضاحت آئے گی تو اس میں ہو جائے گی، لیکن نوٹیفیکیشن کی جو لینگویج ہے وہ یہی کہہ رہی ہے جو میں نے آپ کے گوش گزار کر دی۔ اس کے بعد ہے معذور یا اسپیشل بچے جو ہیں ان کو پہلے بھی تا حیات پینشن مل رہی تھی، فیملی پینشن، اور نئے قانون کے مطابق بھی ان کو تا حیات فیملی پینشن ملتی رہے گی۔ تو یہ چند ایک چیزیں تھی واضح کرنے والی، کویسچنز کافی سارے اس بارے میں آئے تھے تو میں نے مناسب سمجھا کہ ایک ویڈیو کے ذریعے ان تمام چیزوں کو کور کرنے کی کوشش کی جائے۔ امید ہے آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی، ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند اگر آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیں اور اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور کریں۔